जस्ट एज बिल्कुल जैसे द वियतनामियों ने हैव विदस्टूड बर्दाश्त किया था, ठीक है, सामना किया था अमेरिकन टेक्नोलॉजी, अमरीकी सनतो हरिफ्त का, टेक्नोलॉजी का, सो तो द एसिटिक जाहिद मिलिटेंट जंगजू चाइनीज चीनी हैव गॉन चले गए हैं स्ट्रेट बिल्कुल सीधे टू द रूट्स जड़ों तक ऑफ द प्रॉब्लम्स मसाइल की, दैट जो कि हैव प्लेग्ड मुसीबत से दो चार किया है एशियन कंट्रीज एशियाई ममालिक को for thousands of years हजारों सालों से. The lack of food ग़िज़ा की कमी and और low levels कम दर्जे of nutrition ग़िज़ाइयत के, gross inequalities मजमूई अदम तवाज़ुन यकसा ना होना of income आमदनी का एंड और कंजम्पशन इस्तेमाल का, अनएम्प्लॉयमेंट बेरोजगारी एंड और अ सेंस एक एहसास ऑफ सोशल यूजलेसनेस समाजी बेकारगी का एंड और द ब्लाइंड एक अंधा एक्सपेंशन फैलाव ऑफ द सिटीज शहरों का. अच्छा, इस सेंटेंस ये लास्ट सेंटेंस के अंदर वियतनामीज की रेजिलियंस, एक लचकदार होना, एक पर्सनालिटी का एक जुज है, उसकी बात की गई है. और ये जुज रेजिलियंस जो है वो किससे मिलती है? चाइनीज मिलिटेंट चाइनीज से मिलती है, जो एसिटिक मिलिटेंट चाइनीज है. अच्छा, इस सेंटेंस में एक वाकया है, उसकी तरफ इशारा है और फिर चीनी लोगों से उस वाकये को जो है वो उसकी मिसाल दी गई है कि वो मिलते हैं उनसे. मैं आपको बताती हूँ क्या कहा गया है. इस जुमले में दो चीजों के दरमियान में मुमासलत बताई गई है, ठीक है. यानी कहा गया है कि ये दो चीजें आपस में मिलती हैं. पहली है वियतनामियों की रेजिलियंस यानी लचकदार होना. रेजिलियंस यानी लचकदार होना एक ऐसी हालत या मिजाज होना के खराबी हो जाने के बावजूद वो चीज अपनी असल शक्ल या हालत दोबारा हासिल करने की सलाहियत रखती है, ठीक है. दोबारा अपनी उस शक्ल में रियलिटी में वापस आ जाती है कोई भी प्रॉब्लम होने के बावजूद. उसे कहते हैं रेजिलियंट, लचकदार होना, ठीक है. यहाँ वियतनामियों की रेजिलियंस की बात की गई है जो कि उसने बर्दाश्त किया अमेरिकन टेक्नोलॉजी को. यहाँ पर एक बहुत फेमस मशहूर वाकया वियतनाम वॉर की तरफ इशारा है जिसमें अमरीकियों ने वियतनामियों को रिवायती जंगी तरीके कार और अपनी जदीद जंगी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके जेर करने की बड़ी कोशिशें की थी, ठीक है. लेकिन वियतनामी इस अमरीकी टेक्नोलॉजी के खिलाफ विदस्टूड रहे थे, उसे बर्दाश्त किया था, उसका मुकाबला किया था और वो जंग जो है वो वियतनाम वॉर जो है वो उसे जीत लिया था. अब ये एक वाकया है, इस सारे वाकये को मुमासलत, ये जो वियतनाम वॉर था, वियतनाम की रेजिलियंस जो थी, इस सारे वाकये को मुमासलत दी है एसिटिक मिलिटेंट चाइनीज से. एसिटिक का क्या मतलब है? एसिटिक का वैसे तो मतलब है जाहिद आबिद, यानी ऐसा शख्स जो रूहानियत की वजह से दुनिया छोड़ दे. लेकिन जब ये वर्ड जंगजू चीनियों के लिए इस्तेमाल हुआ है तो इसका मतलब है कि इन जंगजू चीनियों का जिंदगी के समाजी मसले मसाइल को हल करने में जो मिजाज या नुक्ता नजर था वो मुनज़्ज़म था, इसमें नज़्म ज़ब्त मौजूद था. यानी वो मुश्किल वक्त में खुद पर काबू रखना जानते थे, जैसे कि बिल्कुल वियतनामियों ने मुश्किल वक्त में सामना किया था, ठीक है, अमरीकियों का. तो ये भी क्या थे? मुश्किल वक्त में खुद पर काबू रखना जानते थे और कोई जज्बाती कदम उठाने से खुद को बाज रखते थे. और इनकी इस खूबी की वजह से जैसे बिल्कुल जैसे वियतनामियों ने अमरीकियों के खिलाफ जो है वो इसकी जदीद टेक्नोलॉजी के खिलाफ जंग जीती थी, एसिटिक मिलिटेंट चाइनीज जो है इन्होंने भी ये जो है मसले की जड़ तक पहुंच गए सीधे. के मामला क्या है कि ये जो वेस्टर्नर्स हैं, मगरबी हैं, ये कॉलोनाइज कर रहे हैं एशियन ममालिक को. वजह क्या है? तो वजह क्या थी? वो ये सारी इस इसे एम डैश कहते हैं. इसके बाद जितनी भी प्रॉब्लम्स बताई गई हैं ये वो प्रॉब्लम्स है, ये वो जड़ें हैं, ठीक है, जिनकी वजह से यूरोपियन कंट्रीज की उन्होंने एशियन ममालिक को, एशियाई ममालिक को कॉलोनाइज किया. एसिटिक वर्ड जो यहाँ पे मेंशन्ड है मिलिटेंट चाइनीज के लिए, ये एक क्वालिटी है, खूबी है जो वियतनामियों से मिलती है. जैसे वियतनामी अमेरिकन टेक्नोलॉजी के खिलाफ डटे रहे, वैसे ही मिलिटेंट चाइनीज कॉलोनियल टाइम्स में परेशानियों के खिलाफ डटे रहे जो उन्होंने बर्दाश्त की, ठीक है. और इसी टाइम्स के अंदर उनको पता चल गया, वो मामले की जड़ तक पहुंच गए कि ये जो अमेरिकन हैं, ये जो यूरोपियंस हैं, ये हमें इन्होंने कॉलोनाइज क्यों किया, कैसे कर लिया. तो वो जो प्रॉब्लम थी कि इन्होंने हमें क्यों जो है वो हम पर हुकूमत इख्तियार कर ली है, ये जो गैर ममालिक लोग हैं, तो ये मामलात जिन तक वो चाइनीज जो है वो पहुंच गए कि अगर ये मामलात एशियाई ममालिक में हल हो जाएं तो बाकी जो फॉरेनर्स हैं, फॉरेन कंट्रीज हैं, ये इन पर कब्जा करना, इन्हें परेशान करना, इन पर हुकूमत करना या इन्हें एक्सप्लॉइट करना जो है वो खत्म कर देंगी, बंद कर देंगी, ठीक है. पहली क्या है? लैक ऑफ फूड.
غذا کی کمی. اچھا ایک اور بات, یہ ساری جو پرابلمس ہیں یہ کرپشن سے کریٹ ہوتی ہیں, ٹھیک ہے. اچھا اس ایم ڈیش کے بعد جتنے بھی کاماز کے درمیان یہ جو باتیں مینشنڈ ہیں, یہ وہ تمام وجوہات ہیں جن کا استعمال کر کے, جنہیں عذر یا وجہ بنا کر مغربی طاقتیں جیسے یو کے, یو ایس, فرانس, اٹلی, اسپین وغیرہ جو ممالک تھے, یورپین کنٹریز تھیں, انہوں نے ایشیا پر کئی 100 سالوں تک حکومت کی. یہی وہ وجوہات ہیں جن کے بارے میں چینی جنگجو جان گئے تھے کہ اگر ہم ان پر قابو پا لیں تو ہم کامیاب ملک بن جائیں گے اور مغرب کی طاقت جو ہے وہ ختم ہو جائے گی. اور ان وجوہات میں کیا شامل ہے؟ پہلا ہے لیک آف فوڈ, غذا کی کمی. پھر ہے لو لیولز آف نیوٹریشن, غذائیت کے کم درجے, یعنی غذا میں خود کوئی طاقت نہ ہونا یا طاقت کا کم ہونا. جیسے میں آپ کو مثال دوں کہ 1950s یا 1960s کے درمیان جو ہے پاکستان میں گندم کی قلت ہو گئی تھی, جس کو ایک یو ایس کے زرعی سائنسدان, ایک ایگریکلچرل سائنٹسٹ جو ہے نارمن ارنسٹ بورلاگ کی تکنیک سے حل کیا گیا, ٹھیک ہے. اس تکنیک کا نام تھا گرین ریولوشن. اب اس میں تھا کیا, اس بندے نے کچھ خاص طرح کی دوائیاں متعارف کروائیں, خاص طرح کے فرٹیلائزرز, پیسٹیسائیڈز, کیڑے مار دوائیاں اور گندم کو لگنے والی کھاد متعارف کروائی, جس کا اثر یہ تھا کہ گندم کی فصل مقدار میں زیادہ ہو گئی, لیکن وہ گندم کا جو قد تھا, لمبائی ہے, وہ آدھی ہو گئی پہلے والی گندم کی نسبت جو 1950s تک لوگوں نے اگائی اور اس کو استعمال کیا. اسی طرح اس کی غذائیت میں بھی, یعنی جو اس گندم کو کھا کر ہمیں طاقت ملتی ہے, اس میں بھی کمی آ گئی. جو آج پاکستان کے شہری گندم کھا رہے ہیں یہ وہی اس بندے کی دوائیاں استعمال کر کے اگنے والی گندم ہے, ٹھیک ہے. میری والدہ نے مجھے اس بارے میں بتایا کہ پہلے والی گندم کی لمبائی انسان جتنی تھی, اس کی ہائٹ جو تھی وہ انسان جتنی تھی, اور اب کی گندم تو اس کی لمبائی ہے وہ گھٹنوں تک آتی ہے. اور آپ کی آگاہی کے لیے بتا دوں اسٹوڈنٹس کی کہ یہ جو زرعی سائنسدان تھا, یہ الومناٹی کے 13 خاندان ہیں ان میں سے ایک راک فیلر کے ساتھ منسلک تھا, ٹھیک ہے. Soon after that he joined the Rockefeller program, a cooperative program with the Mexican government. اچھا جی, نیکسٹ ہے گراس انیکوالٹیز آف انکم, یعنی آمدنی کا اور اس کے استعمال کا مجموعی عدم توازن, ایک نہ ہونا, یکساں نہ ہونا. انمپلائمنٹ, بے روزگاری, اینڈ اور سینس آف سوشل یوز لیسنس, سماجی بیکارگی, یعنی ایک ایسا احساس جس میں انسان جو ہے, جو اگر غریب ہے تو وہ سوچ رہا ہوگا کہ میں خود نہ اپنے لیے کچھ اچھا کر سکتا ہوں, نہ کسی کے لیے کچھ اچھا کر سکتا ہوں سوسائٹی کے لیے, ٹھیک ہے. یہ ہے سوشل یوز لیسنس اور شہروں کا اندھا پھیلاؤ. یہ وہ تمام وجوہات ہیں جنہیں آتھر نے روٹس یعنی جڑیں کہہ کر مخاطب کیا ہے کہ یہ وہ تمام وجوہات ہیں جو پہلے سے ایشیائی ممالک میں موجود تھیں, غداروں کی وجہ سے, برے کرپٹ لوگوں کی وجہ سے جو اقتدار میں تھے. ان وجوہات کو ختم کرنے کے وعدے اور ترقی کے وعدوں یا ان وجوہات کو کمزوری کی طرح استعمال کر کے خانہ جنگی کروا کر یا ڈیوائڈ اینڈ رول کے ذریعے مغربی ممالک نے ایشیا کو کولونائز کیا, ایشیائی ممالک کا فائدہ اٹھایا. اور یہ بات وہ چینی جنگجو جو ہیں, ایسیٹک ملیٹنٹ چائنیز جو ہیں, وہ جان گئے تھے, سمجھ گئے تھے, ٹھیک ہے. کیوں سمجھ گئے تھے؟ کیونکہ ان کے اندر ریزیلینس جو تھی وہ ویتنامیوں سے ملتی تھی, برداشت اور صبر جو تھا وہ ویتنامیوں سے ملتا تھا. اچھا جی, یہاں پر فرسٹ ہم نے ہیڈنگ کمپلیٹ کی ہے, این ایگزمپلری سوشل ایکسپیریمنٹ. نیکسٹ انشاءاللہ جلدی سٹارٹ کریں گے. The thing I am very slow in making my videos, the reason is کہ جیسے میں آپ کو ایکسپلین کر رہی ہوں, I have to do research on every single sentence to make it complete, کہ مجھے آپ کو اس کو ایکسپلین کرنا ہے بالکل روایتی انداز میں, گائیڈ میں جس طرح سے مینشنڈ ہے. آئی ایم ناٹ سیٹسفائیڈ ود دا ایکسپلینیشنز ان گائیڈ, ٹھیک ہے. وہ ایک سرسری سا, ایک انفارمیشن سرسری سی پرووائڈ کر دیتی ہیں جو ایک irresponsible ایٹیٹیوڈ شو ہوتا ہے مجھے گائیڈ سے جب میں پڑھتی ہوں یا دیکھتی ہوں, ٹھیک ہے. میں نے خود بھی جب اسٹڈی کی, I was doing my work by myself, ٹھیک ہے. اس میں ٹائم لگتا ہے ایک ایک سینٹینس کو دیکھنا, اس کی ہسٹری کو دیکھنا, اس کے ورڈز جو ہیں ان کو دیکھنا, اور اس میں کس ورڈ کی ایکسپلینیشن آپ کو جو ہے وہ دینی ہے. تو اس سب کے ایک نوٹس ہوتے ہیں, ایک بیک گراؤنڈ میں پوری اسکرپٹ, ایک نوٹس ہوتے ہیں جو مجھے بنانے پڑتے ہیں آپ کو ایکسپلین کرنے سے پہلے کہ کوئی پوائنٹ جو ہے وہ مس نہ ہو جائے. اٹ ٹیکس ٹائم, ٹھیک ہے. مجھے جو ویڈیوز بنانے میں دیر ہو جاتی ہے, اٹ از دا سول ریزن کہ مجھے نوٹس بنانے میں ایکچولی اور چیزوں کو دیکھنے میں اور ہسٹوریکل پوائنٹس کو دیکھنے میں جو ہے وہ ٹائم لگ رہا ہوتا ہے. تو دس از دا ریزن وائی مائی ویڈیوز آر ویری سلو ان پروسیس, بٹ
they are alhamdulillah qualitative in nature and क्योंकि ये जो lessons हैं, ये जो books हैं, ये इसी तरह से दहाई से पढ़ाई जा रही हैं, ठीक है. अगर मैं इसको एक वीडियो बना रही हूँ इन चीज़ों की, इन lessons की, तो ये एक complete manner में है. जब ये इंशाल्लाह आप स्टूडेंट्स लोग पढ़ेंगे, फ्यूचर में भी जब पढ़ेंगे, दे विल बी सेटिस्फाइड कि हमें लेक्चर जो है वो कंप्लीट एक ही जगह पे मिल गया है, एंड दे विल बी वेरी हैप्पी, सेटिस्फाइड, एंड इट विल बी हेल्पफुल इंशाल्लाह, ठीक है. और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, और प्लीज अपने जो गिरदो नवा के स्टूडेंट्स हैं, जो आपकी सोसाइटी में हैं, लोग हैं जो इस स्टडी से मुंसलिक हैं, इंशाल्लाह मैं इस बुक के बाद नेक्स्ट को स्टार्ट करूंगी. बाकियों को भी मैं कवर करती हूँ, बट माई स्पीड इज स्लो बिकॉज ऑफ आई हैव टू टेक केयर ऑफ द क्वालिटी, ठीक है. लेवल जो है वो एक क्वालिटी, वो इम्पोर्टेंट है मेरे लिए. तो सब्सक्राइब किया करें चैनल को, और लाइक किया करें, कमेंट्स जरूर दिया करें. इट इज वेरी सपोर्टिंग, ठीक है. बहुत अच्छा लगता है आपके कमेंट्स पढ़ के, पता चलता है, गलतियों का पता चलता है, और आपने अगर अच्छा किया हो तो उसका भी पता चलता है. इट इज वेरी रिवॉर्डिंग, ठीक है. तो कमेंट्स किया करें, शेयर किया करें वीडियोस को. इट इज हेल्पफुल, इट इज एजुकेशनल, तो इसे जरूर शेयर करें और सब्सक्राइब करें चैनल को. मेरी 80% से भी ज्यादा जो माशाल्लाह व्यूअर्स हैं, दे आर नॉट सब्सक्राइबिंग माय चैनल. आई डोंट नो व्हाई, बट स्टिल आई एम हैप्पी दे आर गेटिंग समथिंग आउट ऑफ दिस वीडियोस. एंड अपना बहुत सारा ख्याल रखें, दुआ में याद रखिएगा, दूसरों का ख्याल किया करें. और प्लीज फिलिस्तीनियों के लिए जब भी आप नमाज पढ़ें, आपने जरूर दुआ करनी है कि अल्लाह हम मुसलमानों को तकलीफ से, परेशानी से बचा ले, और हमें आफियत के साथ इस दुनिया में सुकून, तरक्की, हम आहंगी जो है वो अता करे. एक कंपेनियनशिप जो है वो हमारे अंदर अल्लाह डाल दे, हमारे दिलों में डाल दे, ठीक है. हम एक दूसरे के लिए जो है वो मदद कर सकें, कुछ कर सकें. और प्लीज डू अवॉइड यूजिंग इसराइली प्रोडक्ट्स, क्योंकि हम उनको जब परचेज करते हैं, इट इज सिमिलर टू परचेजिंग अ बुलेट फॉर आवर ओन ब्रदर्स, ठीक है, आवर ओन मुस्लिम ब्रदर्स. तो प्लीज इसराइली प्रोडक्ट्स को यूज करना बंद कर दें. गूगल पे बहुत अच्छे से मेंशन्ड होता है कि कौन सी प्रोडक्ट्स जो है वो इसराइली हैं. कुछ नहीं हो जाएगा, दुनिया की लाइफ खत्म हो जानी है. आप प्लीज इसराइली प्रोडक्ट्स जो है वो यूज करना बंद कर दें, ठीक है. और टेक केयर, अल्लाह हाफिज.